अच्छा जी, ये खूबसूरत सी मस्जिद है। ये मस्जिद बनु उनैफ है, जो कि हज़रत तलहा बिन बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की जब अयादत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे तशरीफ़ लाए, तो उस वक्त यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की थी। तलहा जो हैं वो अल्लाह ताला को मुस्कुराते हुए पाएंगे और अल्लाह ताला भी तलहा को जो है वो मुस्कुरा कर मिलेंगे। मस्जिद अल फजर इसको इसलिए कहा जाता था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मदीना शरीफ में तशरीफ़ लाए, तो कहा यह जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर फजर की नमाज अदा की। जबकि आप लॉजिकली अगर इस चीज़ को देखें तो तारीख़ी जो हक़ाइक़ हैं वो इस तरह से हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मुकर्रम अली, सिटी ऑफ लव मदीना मुनव्वरा से, और आज एक इंटरेस्टिंग ज़ियारत के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुआ हूं। आज मैं आपको एक जगह की ज़ियारत करवाने वाला हूं जिसका नाम है मस्जिद बनु उनैफ। ये वो जगह है जहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की थी, और उस जगह पर बनु उनैफ का जो कबीला वो आबाद था। तो आएँ मेरे साथ रहें और हम उस मस्जिद की ज़ियारत भी करते हैं, और मैं आपको उसके बारे में कंप्लीट जो है डिटेल से भी उसकी कंप्लीट जो हिस्ट्री है उससे भी आगाह करता हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आपको लोकेशन के बारे में बता दूँ कि जैसे ही आप लोग मस्जिद कुबा आते हैं, ये सामने आपको मस्जिद कुबा नज़र आ रही है, ठीक है। मस्जिद कुबा से आप बैक साइड पे बिल्कुल निकल आएंगे, ठीक है। अराउंड 600 मीटर बनता है, आधे किलोमीटर से ज़्यादा ही है। तो ये आपको ब्लैक पत्थरों से बनी हुई यहाँ से वो मस्जिद नज़र आ जाएगी, जिसका नाम है मस्जिद बनु उनैफ, ठीक है। तो आएँ मैं आपको मस्जिद की ज़ियारत भी करवाता हूँ अंदर से भी, और आपको सारी इसके बारे में डिटेल से भी आगाह करता हूँ। अच्छा जी, ये वो मस्जिद है, बल्कि ये वो मकाम इसे कहा जाएगा कि ये वो मकाम है जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी जलीलुल कदर सहाबी हज़रत तलहा बिन बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनकी अयादत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, और यहाँ पर आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की, जिसकी जगह को महफूज कर लिया गया उस वक्त के अंदर कबीला बनु उनैफ की तरफ से। और बाद में हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के दौर में इस जगह पर मस्जिद बना दी गई। बारहा लोग इस बारे में बहुत इस मस्जिद के बारे में गलत एक राय भी रखते हैं, वो ये कि क्या इस मस्जिद को कुछ लोग मस्जिद फजर भी कहते हैं, मस्जिद मिसबाह भी कहते हैं, जबकि ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पर कबीला होता था, कबीला बनु उनैफ, ठीक है। इसके अलावा इसकी कोई इस तरह की हिस्ट्री नहीं है। अच्छा जी, ये खूबसूरत सी मस्जिद है, ये मस्जिद बनु उनैफ है, जो कि हज़रत तलहा बिन बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जब अयादत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे तशरीफ़ लाए, तो उस वक्त यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की थी। तो जिसकी जगह को बाद में महफूज कर लिया गया कबीला बनु उनैफ की तरफ से। आगे यहाँ पे इसकी हिस्ट्री भी इतनी जो है लिखी हुई है, बहरहाल यहाँ पे कोई इतना ख़ास इसको मेंशन नहीं किया गया, सिर्फ यही बताया गया कि ये कबीले थे जिन्होंने इस जगह को महफूज किया। उसके बाद हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के दौर के अंदर इस जगह को दोबारा से तमीर किया गया, जबकि 1400 साल पुरानी नहीं है। सिर्फ उस जगह को बनु उनैफ की तरफ से सेव कर लिया गया था, महफूज कर लिया गया था। और ये वो मस्जिद है जो आप इसका अंदर से नज़ारा देख रहे हैं, और ये इस वक्त बगैर छत के यहाँ पे मौजूद है। और ये सारी आप इसको पुरानी कंस्ट्रक्शन, पुराने तर्ज के ऊपर जो कंस्ट्रक्शन देख रहे हैं, हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के दौर में तमीर की गई थी। और यहाँ पे इसी मकाम के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत तलहा बिन बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनकी अयादत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए थे यहाँ पर। और हुआ कुछ यूँ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी अयादत के लिए जब तशरीफ़ लाए, वो बहुत ज़्यादा उस वक्त बीमार थे, कहा जाता है कि करीबुल मर्ग थे। लेकिन बाद में हज़रत तलहा बिन बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन्होंने दूसरे सहाबा से इस बात की वसीयत की कि अगर मेरा विसाल हो जाए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बारे में ख़बर ना कीजिएगा, क्योंकि अभी हिजरत करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए थे, तो यहूदियों का ख़तरा था, इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बारे में ना बताइएगा। तो जनाजा खुद ही पढ़ा दिया गया यहाँ पर सहाबा की तरफ से, और बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतला की गई कि हज़रत तलहा बिन बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो हैं वो विसाल फरमा गए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, तलहा बिन बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनकी कब्र पे तशरीफ़ ले गए और उनके लिए दुआ फरमाई, और हज़रत तलहा के बारे में कहा
یہ فرمایا کہ طلحہ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو مسکراتے ہوئے پائیں گے اور اللہ تعالیٰ بھی طلحہ کو جو ہے وہ مسکرا کر ملیں گے۔ تو کچھ لوگ اس کو اس طرح سے بھی اس جگہ کو کنڈیم کرتے ہیں کہ یہ مسجد فجر ہے۔ میں اس کی بہت بڑی ایک مسٹیک ہائی لائٹ کرنے لگا ہوں۔ مسجد الفجر اس کو اس لیے کہا جاتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ شریف میں تشریف لائے تو کہا یہ جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر فجر کی نماز ادا کی، جبکہ آپ لاجیکلی اگر اس چیز کو دیکھیں تو تاریخی جو حقائق ہیں وہ اس طرح سے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں پہ مدینہ شریف میں تشریف لائے تو آپ نے وہ چیزیں پڑھ رکھی ہوں گی یا سن رکھی ہوں گی علماء سے کہ لوگ جب مدینہ شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا سن کے باہر نکل آتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرتے تھے، تو سورج بالکل سروں پہ آ جاتا، یعنی دوپہر کے وقت تک انتظار کرتے رہتے، جب گرمی بہت زیادہ ہو جاتی تو وہ واپس چلے جاتے تھے۔ تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر پہلی فجر کی نماز یہاں پر ادا کی، وہ بات لاجیکلی انکریکٹ مانی جاتی ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت تشریف لائے وہ آپ ہسٹری پڑھ سکتے ہیں کہ لوگ دوپہر کے ٹائم واپس لوٹا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرنے کے بعد۔ اس حساب سے یہ جگہ تو بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ ہجرت والے وقت میں اس ایریا کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہاں پہ نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت رک کے نماز ادا کی تھی اور نہ ہی یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکے تھے۔ وہ آپ میرا ایک اور بلاگ دیکھیں گے، وہ یہاں پر مسجد قباء کے سامنے ایک باغ ہے، وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تشریف فرما ہوئے، تو ادھر وہ مسجد موجود ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی تھی ہجرت کے وقت میں۔ تو یہ وہ مسجد بنی انیف ہے، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف حضرت طلحہ بن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی عیادت کے لیے تشریف فرما ہوئے تھے اور یہاں پہ بھی نماز ادا کی تھی، لیکن ہجرت کے وقت یہاں پہ نہیں آئے تھے، کیونکہ موسٹلی اس چیز کو کنڈیم کیا جاتا ہے یہاں پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز یہاں پر آ کر ادا کی، جو کہ لاجیکلی ہی انکریکٹ بات ہے۔ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے وہ تقریباً دوپہر کا آلموسٹ وقت جو ہے ہو رہا تھا اس وقت، تو اس وقت کون سی فجر کی نماز ہوگی؟ کیونکہ آپ بارہا دفعہ اس چیز کو سنتے ہیں کہ جب لوگ اپنے گھروں کو واپس لوٹنے لگے تھے تب ایک یہودی نے انہی درختوں میں وہ کہیں کام کر رہا تھا، تو اس نے آواز لگائی کہ لوگو تم واپس جا رہے ہو، تم جس کا انتظار کر رہے تھے وہ تمہارا جو مقصود ہے وہ آ گیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت پہنچے، وہاں پہ رکے تھے، وہاں پہ تو بعد میں آئے تھے حضرت طلحہ بن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی عیادت کے لیے۔ بلکہ یہ چیز انہوں نے اندر لکھ کے بھی لگائی ہوئی ہے کہ یہ اس ایریا کے رائٹ سائڈ پہ موجود ہے جہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزر کے مدینہ شریف میں انٹر ہوئے اور اہل مدینہ سے ملاقات ہوئی۔ یہاں پہ تو اہل مدینہ سے ملاقات کا ذکر ہی نہیں ملتا، فجر کی نماز صرف یہاں پہ آ کے ادا کی۔ بھائی یہاں سے فجر کی نماز ادا کی تو سورج تو تقریباً سر کے اوپر تھا جب لوگ واپس گھروں کو لوٹنے لگے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر کے۔ تو اتنی سی جگہ سے یہاں سے وہاں پہ پہنچتے میرا نہیں خیال کہ سورج اتنا اوپر آ جاتا ہے فجر کے بعد، تو لہٰذا یہاں پہ جو ہے بالکل بھی فجر کی نماز ادا نہیں کی تھی۔ پہلی جو نماز تھی وہ وہیں پر جا کے ادا ہوئی تھی، اس کے بعد مسجد قباء، اور اس کے بعد آپ آگے کے بلاگ میں انشاءاللہ دیکھیں گے جس طرح جو اس مسجد کی جو ہسٹری ہیں وہ آپ کے سامنے آپ کے ساتھ انشاءاللہ میں شیئر کرتا رہوں گا۔ تو یہ تھی مسجد بنو انیف اور اس کی مکمل ہسٹری میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی تھا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو انٹرسٹنگ لگی، اس میں کچھ جاننے کو ملا، تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آگے آنے والی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ تو میں ملتا ہوں آپ سے پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں اور مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔